पुरानी सर्दी, वही अजनबियत थी, जैसे मैं कोई गुनाह करने जा रही हूँ। उनका अंदाज हमेशा ऐसा ही था, बेरहम, सख्त और तेज। मेरी सुबह का आगाज सुबह की सूरज की पहली रोशनी के साथ नहीं, बल्कि एक बंद कमरे के सुनाटे से होता था। वो दरवाज़ा जो बाहर की जिंदगी की तरफ खुलता था, मेरे लिए हमेशा बंद रहता। दिन भर वही कैद, साकित, खामोश, जैसे मैं किसी सजा की कैदी हूँ। वक्त गुजरने के साथ मैं अक्सर सोचने लगती थी कि शायद मैं उनकी सगी बेटी ही नहीं, कोई सौतेली हूँ जिसे सिर्फ बोझ समझा जाता था। लेकिन सच ये था कि मैं अलिशबा हूँ, 19 साल की, एक मुकम्मल जिंदा इंसान। मगर मेरी अपनी जिंदगी पर कोई इख्तियार नहीं था। मैं माँ बाप की इकलौती औलाद थी, मगर मेरे बाप को बेटी नहीं, बेटा चाहिए था। मेरी पैदाइश उनकी उम्मीदों की तौहीन बन गई। उन्होंने कभी खुलकर नहीं कहा, मगर उनका रवैया चीख चीख कर सच बयान करता। मेरी माँ को भी मेरी वजह से ताने सुनने पड़ते थे, और शायद इसीलिए उन्होंने भी मुझे अपनी शर्मिंदगी का सबब समझ कर एक तरफ कर दिया। मैं जिंदगी से कट गई थी, एक कमरे में बंद कर दी गई, जैसे मेरे जीने का हक बाकी नहीं रहा था। वक्त के साथ साथ मेरी ज़हनी हालत पर असर पड़ने लगा। हर वक्त तन्हाई, हर लम्हा खामोशी, और हर दिन कैद में आहिस्ता आहिस्ता खुद से दूर होती जा रही थी। मुझे अपनी सांसें भी अजनबी लगने लगी थी। मेरी वाहिद मसरूफियत वो खिड़की थी जो घर के पिछले हिस्से में खुलती थी। वहां बैठकर मैं बाहर की हरकतों को देखती, आवाज़ों को सुनती, जैसे कोई खामोश फिल्म देख रही हूँ जिसमें मेरा कोई किरदार नहीं। वही एक छोटा सा दरवाज़ा भी था, एक ऐसी राह जो शायद बाहर की दुनिया तक ले जाती, लेकिन अब मैं उस दरवाजे को देखकर भी डरने लगती थी, क्योंकि कैद में रहते रहते आज़ादी से खौफ होने लगा था। मुझे यूं लगता जैसे बाहर निकलने का मतलब कुछ छिन जाना है, या शायद खुद को मुकम्मल तौर पर खो देना। मैं बस अंदर थी, अपने अंदर, और इससे बाहर निकलना अब मुझे नामुमकिन लगने लगा था। एक दिन अचानक मेरे पेट में ऐसी शदीद तकलीफ हुई कि मैं चीखती हुई जमीन पर गिरी और बेहोश हो गई। मेरे गिरने की आवाज़ सुनकर मेरी माँ घबराकर कमरे में दाखिल हुई। मुझे बेसुध हालत में जमीन पर पड़ा देखकर वो हवास बाख्ता हो गई। माँ की हालत ऐसी होगी जैसे जमीन उसके पैरों के नीचे से निकल गई हो। चंद लम्हे बाद मेरे वालिद भी भागते हुए अंदर आए। माँ मेरा चेहरा बार बार देख रही थी, और फिर बेख्तियार होकर उसने मेरे पेट से कपड़ा हटाया। उसकी आंखों में जैसे खौफ जम गया हो, और अगले ही पल उसके मुंह से चीखें निकल गई। वो जैसे खुद पर काबू न रख सकी, अपनी दोनों हथेलियों से चेहरा पीटने लगी, पागलों की तरह मातम करने लगी। मेरे वालिद हैरत से उसकी हालत देख रहे थे, कुछ समझ नहीं पा रहे थे। और जब उन्होंने पूछा, अबीदा आबदा क्या हुआ है तुझे, तो माँ ने भराई हुई आवाज में आंखों से बहते हुए आंसू के साथ कहा, आपकी बेटी कवारी हामला हो गई है, उसके पेट में बच्चा है। ये जुमला जैसे क्यामत बनकर मेरे वालिद पर गिरा। वो एकदम साकित हो गए, जैसे जिंदगी का सारा रंग उनके चेहरे से छिन गया हो। वो फौरन डॉक्टर को बुलाने निकले। तब तक मुझे भी होश आ चुका था। मुझे सबकी नजरें जलती हुई महसूस हो रही थी। मैं शर्म से नजरें झुकाकर बैठी थी, खुद को बेमुकम्मल, बेबस, नंगा और लाचार महसूस कर रही थी। डॉक्टर आया। मुआयने के बाद उसने भी वही बात दोहराई कि मैं 2 माह की हामला हूँ। मेरे वालिद डॉक्टर को छोड़ने बाहर निकल गए। पीछे कमरे में सिर्फ मैं और मेरी माँ रह गए। माँ का रवैया अब सरासर जहर में बुझा हुआ था। वो चीख रही थी, कोस रही थी, हाथ उठा उठा कर मुझे बद्दुआएं दे रही थी। उसकी आवाज़ में वो दुख नहीं था जो किसी माँ को अपनी बेटी की हालत देखकर होता है, बल्कि सिर्फ गुस्सा था, सिर्फ रसवाई का खौफ था। वो बार बार पूछ रही थी कि मैंने किसके साथ मुकाला किया। मैं खामोश रही, मगर आखिरकार मैंने सच बता दिया। वो रोहान था, मेरा कज़न। मैंने लरजती आवाज़ में कहा। मेरे अल्फाज ने जैसे दोबारा आग लगा दी हो। माँ हक्का बक्का मुझे देखने लगी। रोहान, वो जो बचपन से तुझसे लगाव रखता था। मैंने हाँ में सर हिला दिया। बचपन से ही वो मुझसे बेहद मोहब्बत करता था, मगर उसकी माँ को मैं बिल्कुल पसंद नहीं थी, क्योंकि रोहान का ख़ानदान हमेशा से ज़्यादा खुशहाल था, और उनकी माँ हमेशा ये चाहती थी कि वो किसी बड़े घर की लड़की से शादी करे। उनकी ही धमकियों की वजह से मेरे वालिदैन मुझे दुनिया से छुपा कर रखते, ताकि किसी को मेरी मौजूदगी का इल्म ही ना हो। शुरू में तो मैंने सब कुछ कबूल कर लिया, खामोशी से वक्त गुजारती रही। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा, मेरी बर्दाश्त खत्म होने लगी। खिड़की के करीब बैठकर मैं बाहर की दुनिया देखती रही, वही एक रास्ता जहाँ से मैं सांस लेती थी। एक दिन रूहान ने मुझे उसी खिड़की से देख लिया। मेरी नीली आंखें शायद एक बार फिर उसका दिल चुरा ले गई। उसके बाद वो रोज इस गली में खड़ा मुझे देखने आने लगा। मैं कोशिश करती कि नज़रअंदाज करूं, लेकिन उसकी आंखों में खुलूस था।
चाहत थी और आहिस्ता-आहिस्ता वो मुझे अच्छा लगने लगा। फिर एक दिन वो अचानक दीवार फलांग कर अंदर आ गया। उसने मेरे सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ़ किया। मैं सकते में आ गई। कुछ कह ना सकी, वो मेरे बाजुओं को थाम कर शुरू-शुरू में तो मैंने सब कुछ कबूल कर लिया। खामोशी से वक़्त गुज़ारती रही, लेकिन जैसे-जैसे वक़्त गुज़ारा मेरी बर्दाश्त ख़त्म होने लगी। खिड़की के करीब बैठकर मैं बाहर की दुनिया देखती। वही एक रास्ता था जहाँ से मैं साँस लेती थी। एक दिन रोहान ने मुझे उसी खिड़की से देख लिया। मेरी नीली आँखें शायद एक बार फिर उसका दिल चुरा ले गईं। उसके बाद वो रोज़ उस गली में खड़ा मुझे देखने आने लगा। मैं कोशिश करती कि नज़रअंदाज करूँ, लेकिन उसकी आँखों में ख़ुलूस था, चाहत थी और आहिस्ता-आहिस्ता वो मुझे अच्छा लगने लगा। फिर एक दिन वो अचानक दीवार पे लांघ कर अंदर आ गया। उसने मेरे सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ़ किया। मैं सकते में आ गई, कुछ कह ना सकी। वो मेरे बाजू को थाम कर मेरे करीब आया और मेरे लबों की तरफ झुकने लगा। मैंने फ़ौरन इनकार किया, पीछे हटो, क्योंकि मैं जानती थी वो मेरा महरम नहीं है। वो खामोशी से चला गया, लेकिन उसके जाने के बाद भी उसकी मौजूदगी मेरे दिल से ना गई। उसकी मोहब्बत मज़ीद गहरी होती गई। वो बार-बार मुझे यकीन दिलाता कि वो मुझसे निकाह करना चाहता है। मैं जानती थी कि वो मेरे वालिदैन कभी भी ये रिश्ता कबूल नहीं करेंगे, और उसकी माँ भी हमसे नफ़रत करती थी। मैं बहुत दिनों तक उसे टालती रही, खुद को रोकने की कोशिश करती रही, लेकिन फिर एक दिन उसके बार-बार कहने पर, उसकी मिन्नत समाजत पर मैंने उसके साथ चली गई। यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। ये शायद मेरे लिए वाहिद रास्ता जिस कैद से निकलने के लिए बचा था। रोहान मुझे एक ऐसे दोस्त के घर ले गया जहाँ पहले से उसके चंद दोस्त और एक मौलवी मौजूद थे। सब कुछ बहुत खामोशी और जल्दी में हुआ। वहीं हमारे निकाह की रस्म अदा की गई और मैं जैसे किसी ख्वाब में थी, कुछ समझने या सोचने की हालत में नहीं थी। निकाह मुकम्मल होते ही मेरे अंदर बेचैनी भरने लगी। मुझे वापस घर जाना था। रात होने वाली थी और दिल में खौफ बैठ गया था। मैंने रोहान से ज़िद की कि वो मुझे अभी के अभी वापस ले जाए, मगर उसने नरमी से वादा लिया कि वो अगली सुबह मुझे वापस पहुंचा देगा। बस आज की रात में खिड़की खुले रखूं ताकि वो खामोशी से मुझे रुखसत कर सके। मैं डरी डरी से उलझी उलझी से उसकी बात मानने पर मजबूर हो गई। मैं चुपके से निकाह करके 1 घंटे के अंदर अंदर वापस अपने घर आ गई। किसी को कानो कान खबर तक न हुई। मेरी माँ तो वैसे भी सिर्फ खाने के वक्त मेरे कमरे में झांकने आती थी। बाकी सारा दिन उन्हें मेरी मौजूदगी या गैर मौजूदगी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। पता नहीं क्यों वो मुझसे इतनी बेजार रहती थी, जैसे मैं उनके लिए सिर्फ एक ज़िम्मेदारी थी, एक बोझ। उस रात खाने के बाद मैंने हस्बे मामूल कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद किया और खिड़की को खुला छोड़कर बिस्तर पर लेट गई। दिल में अजीब सी गड़बड़ थी, आंखें बोझल थी, मगर दिमाग पूरी तरह जाग रहा था। न जाने कब आँख लग गई कि एक झटके से मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। किसी की मौजूदगी मेरे पेट पर महसूस हुई, जैसे किसी ने आहिस्ता से छुआ हो। मैं लरज़ उठी जब रोहान ने अचानक लैंप ऑन किया। रोशनी में उसका चेहरा रोशन हुआ, आंखों में मोहब्बत, चेहरे पर सुकून, जैसे कोई खजाना पा लिया हो। वो मेरे करीब आया, मेरे गर्दन से बाल हटाए और फिर नरमी से खामोशी से मुझे चूमने लगा, जैसे वो सब बरसों से करना चाहता हो। मैं खौफज़दा साकित खामोश थी। उसकी गुर्बत और लम्स मेरे अंदर एक अजीब सी कश्मकश पैदा कर रहे थे। दिल में धड़कन तेज थी, दिमाग में शोर और लबों पर गहरी खामोशी। रेहान मेरे लबों को चूमता, मेरे जिस्म के एक एक हिस्से को, मेरे मुझे मर्द और औरत की बेपनाह चाहत से रोशनास करवा दिया गया। रेहान ने अपना हाथ मेरी किया तो मैं तड़पने लगी। इसकी तरफ में अलग ही मज़ा था। फजर की रोशनी आसमान पर फैल रही थी जब वो मुझसे जुदा हुआ। पूरी रात वो मेरे करीब रहा, मेरी सांसों में अपनी मोहब्बत समेटता रहा, मेरे बालों को सहलाता, मेरी पेशानी को मुझे अपनी चाहत का यकीन दिलाता रहा। उसकी आगोश में, उसकी आंखों की नमी में, उसकी धड़कन की शिद्दत में मुझे पहली बार ये एहसास हुआ कि शायद मोहब्बत ऐसी ही होती है, खामोश भी आवाज़, मगर पूरे वजूद पर छा जाने वाली। जाने से पहले उसने मेरा हाथ थाम कर वादा किया कि बहुत जल्द वो मुझे बाकायदा रुखसत करवा कर अपने साथ ले जाएगा। मैंने उसकी बात पर आंखें बंद करके यकीन कर लिया, मगर फिर वो चला गया और 3 महीने बीत गए। कोई खबर न आई, कोई पैगाम, कोई निशानी नहीं। मैं हर दिन उसके लौटने की दुआ करती रही, हर रात खिड़की के पार उसे देखने की आस में जागती रहती। इस दौरान मेरी तबीयत बिगड़ने लगी। जब माँ बाप मुझे अस्पताल ले गए तो सब कुछ सामने आ गया।
میرے پیٹ میں موجود بچے کا راز جو میں 3 مہینے سے چھپاتی آئی تھی کھل چکا تھا۔ میری ماں کی آنکھوں میں غصے سے زیادہ بے یقینی تھی اور میرے والد کی خاموشی میرے لیے سب سے کربناک تھی۔ انہوں نے ڈاکٹر سے بات کی اور میرے منع کرنے کے باوجود زبردستی مجھے ہسپتال میں داخل کروا دیا۔ ڈاکٹر کو شروع میں اعتراض تھا، مگر میری ماں کے بار بار اصرار کرنے اور حالات بتانے پر وہ مان گئی تھی کہ وہ ضائع کرنے کی تیاری کی جائے، مگر میں دل سے ہی اس کے لیے تیار نہیں تھی۔ میں نے اپنے دل میں ایک مضبوط یقین بسا رکھا تھا کہ روحان ضرور آئے گا۔ وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ مجھے اس حال میں چھوڑ دے۔ وہ وعدہ کر کے گیا تھا اور میں اس کی وعدہ خلافی ماننے کو تیار نہ تھی، لیکن وقت تیزی سے میرے خلاف جا رہا تھا۔ مجھے آپریشن تھیٹر کی طرف لے جایا جا رہا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں بے آواز روتے ہوئے بار بار صرف روحان کا نام لے رہی تھی۔ شاید کوئی معجزہ ہو جائے، شاید وہ آ جائے۔ میری امید جیسے آخری سانس لے رہی تھی، اور پھر اچانک ہسپتال کا دروازہ کھلا۔ میری آنکھیں آنسوؤں میں دھندلی تھیں، مگر سامنے جو منظر ابھرا وہ ناقابل یقین تھا۔ دروازے پر روحان کھڑا تھا۔ اس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی، چہرہ تھکن اور درد سے بھرا ہوا، مگر آنکھوں میں وہی محبت، وہی تڑپ، اور وہ ایک پل ضائع کیے بغیر میرے قریب آیا، مجھے اپنی باہوں میں بھر لیا جیسے وہ بھی میرے اندر کے سارے خوف، ساری اذیت مٹا دینا چاہتا ہوں۔ میرے ماں باپ سکتے میں تھے۔ میں ان کے چہروں پر حیرت اور بے یقینی کے سائے تھے۔ روحان نے مجھے تھامے رکھا، اور پھر جب مجھے ذرا سنبھالنا ملا تو میں نے اس کے مکان میں سرگوشی دی۔ روحان میں حاملہ ہوں، تمہارا بچہ۔ اس کی آنکھیں نم ہو گئیں، مگر چہرے پر سکون اتر آیا، جیسے وہ جان چکا ہو کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اور فوراً میرے ماں باپ کی طرف مڑا، ادب سے ان کے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہا، انکل آنٹی مجھے معاف کر دیں، میں گناہ گار نہیں ہوں، بس بے بس تھا۔ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور میں 3 مہینے کو کوما میں رہا۔ آج صبح ہی ہوش میں آیا تھا تو سب سے پہلے الشبا کا خیال آیا۔ جب میں اس کے گھر پہنچا تو محلے بھر میں اس کی بدنامی کی خبریں سن کر میرا دم گھٹنے لگا۔ میں سیدھا یہاں آ گیا اپنے الشبا کو لینے۔ میرے ماں باپ خاموش تھے، جیسے وقت کے تھپڑوں نے ان سے بولنے کی طاقت چھین لی ہو۔ روحان نے ان کے قدم چھوئے، ان سے اجازت مانگی، اور پھر میرے ہاتھ تھام کر مجھے اپنے ساتھ لے گیا۔ ہم ایک چھوٹے سے سادہ سے گھر میں آ گئے، جہاں اس نے مجھے بتایا کہ وہ اپنا آبائی گھر، اپنی ماں، اپنا سب کچھ چھوڑ آیا ہے، صرف میرے لیے۔ اس نے کہا، الشبا، میں صرف تمہارا ہوں، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میرے آنسو بہنے لگے، مگر وہ خوشی کے آنسو تھے۔ میں اس کے سینے سے لگ گئی، جیسے برسوں بعد اپنا اصل گھر ملا ہو۔ وہ میرا تھا اور میرے بچے کا باپ بننے جا رہا تھا۔ وہ میرے ہر زخم کا مرہم تھا، میرے ہر دکھ کا جواب۔ میں اس سے لپٹی رہی، اس کی سانسوں میں سکون تلاش کرتی رہی، اس کی محبت کو محسوس کرتی رہی۔ روشنی بند ہو چکی تھی، کمرہ خاموش تھا، صرف دل کی دھڑکنیں سنائی دے رہی تھیں۔ آہستہ آہستہ ہم ایک دوسرے میں سمٹتے گئے، جیسے درد اور محبت دونوں ایک ساتھ ہمارے وجود کا حصہ بن گئے ہوں۔ اور وہ رات جس نے برسوں کی اذیت کے بعد ہمیں ایک کیا، میرے لیے نئی زندگی کی شروعات تھی۔ الشبا اب اپنے شوہر کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کر چکی تھی، جہاں ہر لمحہ اس کے لیے ایک خوبصورت خواب بن چکا تھا۔ وہی لڑکی جو کبھی ماں باپ کی سرٹ موہری اور تنہائیوں میں جیتی رہی، اب ہر رات روحان کی آغوش میں سچائی، اپنائیت اور اعتماد کے سائے میں سوتی تھی۔ ان کی ہر رات جیسے نئی ہوتی تھی، روحان ایسے ہی چاہت بھرا لمس دیتا، جیسے وہ اسے ہر دن نئی دلہن بناتا ہو۔ الشبا نے جو کرب برسوں میں سہا تھا، وہ سب روحان کے لمس میں کھل کر دھیرے دھیرے مر گیا۔ اس نے خود کو سنوارنا شروع کر دیا، کمر کھول کر، چہرے پر مسکراہٹ سجا کر۔ وہ اب آئینے میں خود کو پہچاننے لگی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اب اداسی کی بجائے چمک تھی، وجود میں اب سہما پن کی بجائے اعتماد تھا۔ روحان کی محبت میں وہ نکھرتی چلی گئی، اور وقت یوں ہی دھیرے دھیرے اپنے نرم قدموں سے آگے بڑھتا گیا۔ پھر ایک دن وہ لمحہ بھی آیا جب الشبا کی گود میں ایک معصوم دودھیا رنگت والے سرمئی آنکھوں والے ننھے وجود نے آنکھیں کھولیں۔ وہ پیارا سا لڑکا الشبا اور روحان کی محبت کا مظہر تھا، ایک ایسا تحفہ جس نے الشبا کے اندر کی تمام محرومیوں کو مکمل کر دیا۔ روحان نے بیٹے کو گود میں لیتے ہوئے وہی نم آنکھوں والا لمس الشبا کو دیا تو اس نے نکاح کی رات دیا تھا، اور کہا، یہ ہمارا نصیب ہے ندا، ہمارا روشن نصیب۔ ان دونوں جب بچے کی پیدائش کی خوشی میں گم تھے، تبھی روحان کی ماں کا فون آیا۔ وہ عورت جو خود کو ہمیشہ دوسروں سے بہتر سمجھتی تھی، اب پوتے کی پیدائش میں نہ صرف خوش ہوئی، بلکہ بیٹے کی اتنے مہینے کی جدائی اور ان کے درمیان پیدا ہونے والے فاصلے کو کاٹنے کے لیے خود چل کر آئی۔ کچھ لمحے خاموش رہی، مگر بیٹے کی خوشی اور پوتے کی معصوم مسکراہٹ نے
اس کے دل کی ساری برف پگھلا دی۔ اس نے الشبا کو گلے سے لگایا اور ان دونوں کو اپنے ساتھ گھر لے جانے کا کہا۔ یوں الشبا جو کبھی اپنی ماں کی نفرت کے سائے میں جیتی رہی تھی، اب ایک نئی ماں کی چھاؤں میں داخل ہو رہی تھی۔ وہ چھاؤں جس میں نرمی، قبولیت اور خاندانی بندھن کی گرمی تھی۔ شادی کے کئی سال گزر چکے تھے۔ الشبا بھی ایک خوشحال زندگی گزار رہی تھی۔ روحان کا پیار، بچوں کی ہنسی، ساس کی دعائیں اور ایک پرامن چھت، سب کچھ اس کی تقدیر کا حصہ بن چکا تھا۔ وہ اب وہی الشبا نہیں رہی تھی جسے ماں باپ کی سٹ موہری نے چپ چاپ سہما دیا تھا، بلکہ وہ ایک مضبوط، باوقار اور پیار بانٹنے والی عورت بن چکی تھی۔ وقت اپنے دائرے میں گھومتا رہا، اور وہ لمحہ بھی آیا جب الشبا کے والدین عمر کی آخری دہلیز پر پہنچے۔ وہ دونوں اب تنہا تھے، بزرگ ہو چکے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اب وہ سختی نہیں تھی جو کبھی الشبا کے لیے تھی، بلکہ ایک ادھورا پن، ایک خالی پن، ایک پشیمانی کی گہری چھاپ تھی۔ ان کے ارد گرد کوئی ایسا نہ تھا جو ان کا حال پوچھتا، اور تبھی انہیں یاد آیا وہی وجود جسے انہوں نے وقت پر اپنایا نہیں، وہ بیٹی جسے انہوں نے وقت سے پہلے گرا دینا چاہا تھا، جس کی چیخوں کو کبھی انہوں نے انا کے شور میں دبا دیا۔ اب وہی الشبا انہیں یاد آنے لگی۔ ایک دن وہ ہمت کر کے الشبا کے گھر پہنچے، دروازہ کھلا تو سامنے ان کی بیٹی کھڑی تھی، جس کی آنکھوں میں نہ شکوہ تھا نہ نفرت، بس ایک خاموش سا سکون تھا۔ ماں باپ نے لرزتی آواز میں صرف اتنا کہا، ندا ہم سے غلطی ہوگی بہت بڑی، ہمیں معاف کر دو بیٹا، تم جیسی بیٹیاں نصیب والوں کو ملتی ہیں، اور ہم نے تمہیں ٹھکرا دیا۔ الشبا کے دل میں ایک لمحے کو سب کچھ پلٹ آیا۔ ہسپتال کی راہداریاں، آنسو، تنہائی، بے یقینی، مگر اگلے ہی لمحے اس نے ماں باپ کو جھکے ہوئے سر، کمزور ہاتھ اور پشیمانی سے بھیگی ہوئی آواز دیکھی تو اس کے اندر برسوں سے جمع دکھ پگھلنے لگا۔ وہ آگے بڑھی، ماں کے ہاتھ تھامے اور باپ کے کندھے سے لپٹ گئی۔ آپ میرے ماں باپ ہیں، آپ کا حق ہے مجھ پر، اور میں نے سب معاف کر دیا۔ وہ رو دی، وہ بھی رو دیے۔ اس دن الشبا کے گھر کی فضا ایک اور محبت اور ایک تعلق نے جنم لیا، ماں باپ کی دعا، بیٹی کی معافی اور وقت کی مرہم۔